होना चाहिए। और मैंने तो जब वो सिटिंग VGIS आए थे, मैं उनके खिलाफ कोर्ट में गई थी, मैंने एप्लीकेशन जमा कराई थी, मैंने वो सबूत भी साथ अटैच किए थे, जिसके अंदर सबसे बड़ा सबूत ये था कि वो उस वक्त के जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज थे शौकत अजीज सदीकी साहब, उनके घर गए थे और उनको कहा था कि नवाज शरीफ को आपने सज़ा देनी है, मरियम को आपने सज़ा देनी है और बेल नहीं दी। तो आपको याद होगा उनका ऑन रिकॉर्ड ऑन कैमरा उन्होंने ये स्टेटमेंट्स दिए। और तो उन्होंने ये कहा कि आपको कैसे पता है कि सज़ा होगी। मैंने कहा ये हमारी 2 साल की मेहनत, 2 साल जो वो मेहनत करते रहे हैं, और उसके बाद जो 4 साल उन्होंने इमरान को लाने के बाद 4 साल जो इस मुल्क को तबाह और बर्बाद करने के लिए मेहनत की है, उस पर न सिर्फ उनका कोर्ट मार्शल होना चाहिए उनको, बल्कि उनको निशान इबरत बनाना चाहिए। आपने जिक्र किया पानामा का हवाले से, और उस ज़माने में जो जबर की रवायत थी वो हमारे यहाँ जिस तरह चली, बहुत सारी बातें अब लोगों के सामने आना शुरू हो चुकी हैं। अब आपकी हुकूमत भी है एक, और आपको पता ही है कि एक हाइब्रिड निज़ाम तख्लीक किया गया था। जो उसके जिम्मेदार थे उसके हवाले से आपके ख्याल में उनको सज़ा मिलनी चाहिए? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये समझती कि अम, जो अवेयरनेस आवाम के अंदर वोट को इज्जत हो कैंपेन के बाद आई है, सबसे बड़ी सज़ा जो है और सबसे बड़ी डेटरेंस जो है वो है उन लोगों के लिए जो इस किस्म की हरकत में मुलविस रही हैं, इस किस्म की जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें मुलविस रही हैं। तो मेरे लिए बतौर पाकिस्तानी जो एक जमहूरी सोच रखता है, मैं ये समझती हूँ कि ये बड़ी खुशाइन बात है कि नवाज शरीफ साहब ने कुर्बानी दी और बड़ी एहसन अंदाज में लोगों को ये बावत करा दिया कि सब कुछ जो है वो अपने कॉन्स्टिट्यूशनल डोमेन के अंदर अच्छा लगता है। जो कॉन्स्टिट्यूशनल डोमेन से बाहर निकल कर कुछ भी करेगा तो उसके लिए देयर इज़ अ प्राइस टू पे। आई थिंक उसकी वजह से जो डिटरेंस क्रिएट हुई है वो एक बहुत खुशाइन बात है। उसके अलावा मैं आपकी बात से 100% इत्तफाक करती हूँ। जो भी जिस भी इदारे के अंदर कोई ऐसे एलिमेंट्स रहे हैं बतौर इदारा, किसी भी इदारे को टारगेट करने के हक में नहीं, क्योंकि ये कोई ब्लैक चेक चीज़ नहीं होती। एक या दो अफराद होते हैं या चंद अफराद होते हैं जो अपनी इस किस्म की हरकतों की वजह से इदारे की बदनामी का बायस बनते। तो मेरा ख्याल है कि इदारों को भी इस किस्म के जो लोग हैं जो उनकी बदनामी का बायस बने, जिनकी वजह से इदारों पे उंगलियाँ उठी हैं, उनको सज़ा देना। नवाज शरीफ साहब ने एक तकरीर की गुजरांवाला में, और मेरे ख्याल में वो पाकिस्तान की तारीख में एक बहुत अहम टर्निंग पॉइंट था। उसमें उन्होंने जनरल बाजवा का नाम भी लिया, जनरल फैज़ हमीद साहब का नाम भी लिया। फिर आहिस्ता आहिस्ता हमने नून लीग के जितने लोग हैं और आपकी तरफ से भी सुना कि वो नाम सिर्फ मुख्तस हो गया इल्ज़ाम जनरल फैज़ हमीद के लिए, और जनरल बाजवा का नाम आहिस्ता आहिस्ता मादूम होता गया। इसकी क्या वजह हो सकती? मेरा नहीं ख्याल कि कोई नाम कभी भी मादूम हो सकता है। कोई ऐसा है, मियाँ साहब की बहुत बड़ी आई थिंक कंट्रीब्यूशन है कि जब एक पेज जो था वो अपने स्ट्रॉन्गेस्ट पे था और जब कोई नाम लेने की जरूरत नहीं करता था। आज तो आप देख रहे हैं कि जब तक जनरल बाजवा जो थी वो इमरान को सपोर्ट करते रहे, इमरान की हुकूमत बरकरार रही, तब तक वो जनरल बाजवा की तारीफ में हम ज़मीन और आसमान के कलाबे मिलाते उनको देखे गए। और जब वो हुकूमत, जब वो अपनी रिटायर हो गए, ऑफिस से चले गए, तो हमने देखा कि इमरान ने किस तरह से उस पर अटैक करना शुरू कर दिया। ये बुज़दिल की निशानी है कि जो जाने वाला चीफ है उसके आप गिरबान पकड़े और जो आने वाले चीफ हैं जो अब है उनके आप पाँव पकड़े। तो इससे इंसान की जो सियासत है उसकी डायरेक्शन आपको समझ में आती है। और जहाँ तक नवाज शरीफ साहब की बात है, बिल्कुल मैं इस चीज़ को बड़े फ़ख्र से देखती भी हूँ। और पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये एक लैंडमार्क है कि जब एक पेज पूरी आबोताब के साथ, पूरी ताकत के साथ, पूरी पावर के साथ इक़्तिदार था, तो नवाज शरीफ साहब ने उसको लटकाया। और मैं आज भी वो लम्हा याद करती हूँ, तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ रसूल साहब कि मैं उस दिन, क्योंकि PDM का पहला जलसा था वो और वो गुजरांवाला में था, तो मैं उस जलसे में थी, मैं स्टेज पे बैठी थी
اور جو اسپیکرس تھے کیونکہ ان کا رخ جو ہے وہ عوام کی طرف ہوتا ہے تو اسپیکرس کا رخ عوام کی طرف تھا. اسٹیج پہ بہت زیادہ آواز نہیں آئی تو میں نے ایک لمحہ آیا جب میں نے اسٹیڈیم تھا فرام ون اینڈ ٹو دی ادر اینڈ فرام دا فرسٹ رو ٹو دا لاسٹ رو میں نے ایک اپرور دیکھا. مطلب پورا اسٹیڈیم اٹھی کھڑا ہو گیا تو مجھے آواز نہیں آئی. میں ایسا بات کر رہی تھی میرے ساتھ ہماری پارٹی کے سینئر ممبر بیٹھے تھے تو میں نے ان سے کہا کہ میاں صاحب نے کیا بات کی ہے جو اتنا جوش اور جذبے میں ایک لہر دوڑ گئی ہے پورے اسٹیڈیم میں. تو انہوں نے مجھے کہا کہ انہوں نے جو آرمی چیف اور ڈی جے آئی ایس آئی کا جو اس وقت کے ان کا نام لیا. اس کے بعد پھر جو آپ نے دیکھا کہ اس دن سے کیونکہ پبلک میں ان کو ایکسپوز کر دیا گیا اس دن سے جو اویئرنیس عوام کے اندر آئی جو عمران کی حکومت ختم ہوئی اس میں اس بہادری کا اور اس جرت کا جو سٹنگ لوگوں کے خلاف کی تھی نواز شریف صاحب نے اس کا بہت اور آج بھی ہم کھلے عام نام لیتے ہیں. اچھا ایک سوال 3 افراد کا میں نام لوں گا اور ان سے کبھی آپ کی ملاقات رہی ہے. ایک تو ہیں ثاقب نثار صاحب جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید. کبھی آپ کی ملاقات ہوئی ان میں سے کسی کردار سے؟ ثاقب نثار صاحب سے تو شاید کبھی ملاقات نہیں ہوئی. جنرل باجوہ صاحب سے میری ایک ملاقات ہوئی تھی جب وہ چیف بنے تھے تو پہلی دفعہ چیف بننے کے بعد وہ جب تشریف لائے تھے تو میری ان سے ملاقات ہوئی تھی. ان کی فیملی ہی ساتھ تھی. پرائم منسٹر ہاؤس میں وہ آئے تھے. ثاقب نثار صاحب کا اگر آپ نے اب ذکر کر دیے تو میں آپ کو یہ ضرور بتانا چاہتی ہوں کہ آج میں ان کا اسٹیٹمنٹ دیکھ رہی تھی اور جس طرح کی وہ اب باتیں کر رہے ہیں وہ آج بھی ایکٹیو ہیں بائی دا وے. وہ جتنا اس پہ چھوٹ بولے وہ قوم کو پتہ ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ ثاقب نثار صاحب اس قوم کے سب سے بڑے مجرم ہیں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ انصاف کی سب سے بڑی کرسی پہ بیٹھے اور ایک گورنر ایک بریگیڈیئر جو تھا وہ ان کو انسٹرکشنز دیتا تھا. جنرل فیض ان کو انسٹرکشنز دیتا تھا اور انہوں نے اس سے ملاقات سے انکار نہیں کیا. اور ان کا جو اسٹیٹمنٹ ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جنرل فیض سے میری اچھی جان پہچان ہے یا سلام دعا ہے. تو وہ سلام دعا کیا تھی وہ قوم کے سامنے آ چکا ہے. اور انہوں نے جو قوم پہ ظلم کیا جو انہوں نے نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کے ساتھ کیا وہ میں ابھی اس بات کو سائڈ پہ رکھتی ہوں. لیکن اس سے بھی بڑا ظلم کیا کیا انہوں نے ایک نااہل نالائق اور ہر طرح سے بد کردار شخص کو لاج قوم کے اوپر مسلط کر دیا. اس کو اور صرف مسلط نہیں کیا اس کو صادق اور امین ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دیا. اور پھر جو ان کے ساتھ 4 سال اس صادق اور امین نے کیا آج وہ اس کی وجہ سے سب نہیں آئیں گے. تو میرا یہ اور اس کی سب سے پہلی سزا تو وہ یہ ملی کہ آج وہ کسی پبلک گیدرنگ میں جانے کے قابل نہیں. میرا ایک پرسنل مشاہدہ ہے جس کی میں اب بات نہیں کرنا چاہتی. ان کی جو فیملی میں سے کلوزسٹ ممبر نے مجھے یہ بات بتائی وہ فوتگیوں پہ نہیں جا سکتے. وہ شادیوں پہ جب جاتے تو چھپتے پھرتے بلکہ ہمارے جو ممبران ہیں مسلم لیگ ان کے ہاتھ پکڑ کے ان کو کہتے کہ مجھے معاف کر دیں. تو اور آج وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. تو یہ سب سے بڑی سزا تو یہ ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایسے کرداروں کو عبرت کا نشان بنائے بغیر یہ قوم ترقی نہیں کر سکتی. اس ملک کی ڈائریکشن سیٹ نہیں.